वो 5 बहन-भाई थे, 3 भाई और 2 बहनें। वालिद ठेकेदार था। जनरल अयूब खां के दौर में मुल्क में तरक्कियाती काम शुरू हुए, सड़कें बनी, डैम बनने लगे और बिजली की ट्रांसमिशन लाइनें बिछने लगीं। वालिद ने इस दौर का भरपूर फ़ायदा उठाया। उसने मंगला डैम से मिट्टी निकालने का ठेका लिया, फिर सिंध में स्कूलों की इमारतें बनाने और आखिर में बलूचिस्तान में हेल्थ यूनिट्स की तामीर का काम संभाल लिया। ये काम काम नहीं थे, ये सोने की कानें थीं। वालिद ने इन कानों का जितना सोना समेट सकता था, उसने समेट लिया। वो समझदार आदमी था। उसने जो कमाया प्रॉपर्टी में लगा दिया। बच्चों की तालीम और तरबियत का बंदोबस्त भी खूब किया। लड़के एचिसन में पढ़े और लड़कियों ने कॉन्वेंट स्कूलों और कॉलेजों में तालीम हासिल की। वालिद ने बच्चों को दुनिया की हर नेमत फ़राहम की। ये लोग उस वक़्त ज़ाती गाड़ियों पर स्कूल और कॉलेज जाते थे, जब 90% पाकिस्तानी टांगों पर सफ़र करते थे। ये लोग उस वक़्त हवाई जहाज़ों में सफ़र करते थे, जब बहरी जहाज़ बैरून मुल्क और ट्रेनें और बसें अंदरून मुल्क सफ़र का ज़रिया थीं। पाँचों बच्चों के ज़ाती बैंक अकाउंट भी थे। ये जब चाहते थे और जितने चाहते थे बैंक से पैसे निकाल लेते थे। दुनिया में दौलत 80% लोगों को ख़राब कर देती है। ये लोग शराब, शबाब, कबाब और जुए के आदी हो जाते हैं या फिर नमूदो नुमाइश के ज़रिए अल्लाह के दिए रिज़्क को आग लगाने लगते हैं। लेकिन उनका वालिद मुख्तलिफ इंसान था। दौलत ने उसे ख़राब नहीं किया। वो आखिरी सांस तक सादा और शरीफ आदमी रहा। 5 वक़्त का नमाज़ी, ज़िंदगी में 3 हज और 10 उम्रें और सिगरेट तक को मुँह से नहीं लगाया। बच्चे भी बहुत अच्छे थे। ये पाँचों एक-दूसरे पर जान छिड़कते थे। ये जब तक आपस में मिल नहीं लेते थे, ये सोने के लिए बेडरूम में नहीं जाते थे। चुनांचे ख़ानदान की ज़िंदगी में हर तरफ अमन ही अमन, सुकून ही सुकून और खुशहाली ही खुशहाली थी। लेकिन फिर अचानक हर चीज़ बदल गई। हालात ने पलटा खाया, ख़ानदान टूटा और पाँचों बहन-भाई एक-दूसरे के खून के प्यासे हो गए। इन पांचों की बाकी ज़िंदगी अदालतों, कचहरियों और वकीलों के दफ्तरों में धक्के खाते गुजरी। क्यों? हम इस क्यों की तरफ आने से पहले उस वाक़ये की तरफ जाएँगे, जो इस खुशहाल फैमिली को बिखरने की वजह बना। इनका वालिद 1972 में अचानक फ़ौत हो गया। वालिद की तदफ़ीन के बाद जायदाद के कागज़ात इकट्ठे किए गए। पता चला वालिद ने कराची, लाहौर, कोयटा और ढाका में करोड़ों रुपए की कमर्शियल प्रॉपर्टी छोड़ी। फैसलाबाद के मज़ाफ़ात में ज़री ज़मीन भी थी और मुल्तान में 2 फैक्ट्रियाँ भी। जायदाद की तक़सीम पहला तनाज़ा था, जिसने उन बहन-भाइयों को आमने-सामने खड़ा कर दिया, जिन्हें एक-दूसरे को देखे बगैर नींद नहीं आती थी। ये तनाज़ा बढ़ते-बढ़ते दुश्मनी बन गया। पाँचों बहन-भाई जायदाद में हिस्सा के लिए अदालतों में गए और फिर इसके बाद वापस ना आए। ये मुकदमे अब तक चल रहे हैं। इन 43 बरसों में उनकी शादियाँ हुईं, उनके बच्चे हुए, उनके बच्चों की शादियाँ हुईं, माँ का इंतकाल हुआ, 2 भाइयों को हार्ट अटैक हुआ और एक बहन एक्सीडेंट में टाँगों से महरूम हो गई। लेकिन ये लोग इकट्ठे नहीं हुए। उन्होंने एक-दूसरे का मुँह नहीं देखा। जायदाद की दुश्मनी अब तीसरी नस्ल में मुंतकिल हो चुकी है। अब कज़न एक-दूसरे से लड़ रहे हैं। ये लोग भी न जाने कब तक लड़ते रहेंगे। आप यकीनन इन 5 बहन-भाइयों को लालची, मतलबी, कोहता-फ़हम और ज़ालिम कहेंगे। लेकिन मैं उनको मज़लूम और बेगुनाह समझता हूँ। क्यों? क्योंकि मेरी नज़र में ये लोग लालची, मतलबी, कोहता-फ़हम और ज़ालिम नहीं हैं। इनका वालिद था। वो एक ऐसा ज़ालिम और लालची शख़्स था, जो दुनिया से रुखसत होने से पहले अपनी औलाद के लिए फ़साद की बेशुमार जड़ें छोड़ गया। ये वालिद की छोड़ी हुई वो ज़मीन, जायदादें, मिलें और रकम थी, जिसने 43 बरसों तक बच्चों को इकट्ठे नहीं बैठने दिया, जिसने उन्हें एक-दूसरे की खुशियों और गमियों में भी जमा नहीं होने दिया और जिसने बहन को बहन और भाई को भाई नहीं रहने दिया। चुनांचे आप फ़ैसला कीजिए, ज़ालिम और लालची कौन था, बच्चे या वालिद? आप जितना गौर करेंगे, आप भी उतना ही वालिद को इस सारे फ़साद का ज़िम्मेदार करार देंगे। अब सवाल ये है, क्या ये सिर्फ़ एक ख़ानदान या चंद लोगों की दास्तान है? जी नहीं। आप दाएँ-बाएँ देखें, आपको अपने हर तरफ ऐसे हज़ारों ख़ानदान नज़र आएँगे, जिनके वालिदैन अपने बच्चों के लिए उम्र भर खुशहाली जमा करते रहे, जो ज़िंदगी भर अपनी औलाद के लिए दौलत के अंबार लगाते रहे, लेकिन जो ही उनकी आँख बंद हुई, उनकी वो औलाद उनके जनाज़े में ही लड़ पड़ी, जिसकी खुशहाल और मुतमईन ज़िंदगी के लिए वो तिनका-तिनका जमा करते रहे थे। उनकी औलाद फिर कभी इकट्ठी न बैठ सकी। बच्चे उम्र भर वकीलों के ज़रिए एक-दूसरे से मुखातिब होते रहे और जब बच्चों का आखिरी वक़्त आया, उनकी कोई बहन, भाई, भतीजा और भांजा उनका मुँह देखने के लिए नहीं आया। चुनांचे फिर ज़ालिम कौन हुआ, वालिद या औलाद? आप उनके मुकाबले में अब उन लोगों को देखिए, जो अपने औलाद के लिए कुछ नहीं छोड़ कर जाते। ये लोग ज़िंदगी में जितना कमाते रहे, उतना खाते रहे। किराए के छोटे मकानों में ज़िंदगी गुज़ारी, घर बनाया तो वो भी तंग और छोटा था। एक आध गाड़ी खरीदी
اور کپڑے اور جوتے بھی زیادہ نہیں تھے، لیکن بچوں کی تربیت، تعلیم اور صحت پر بے انتہا توجہ دی۔ اپنی اولاد کو خود اسکول چھوڑ کر آئے، ان کے لیے کتابیں خریدیں، ان کے ساتھ میدان میں دوڑ لگائی، کرکٹ کھیلی، ہاکی اور فٹ بال سے لطف اندوز ہوئے، کہہ کہہ لگائے، لطیفے سنائے اور باربیکیو کیا۔ یہ لوگ جب یہ مشکل اور غریب زندگی گزار کر دنیا سے رخصت ہوئے تو ان کی اولاد کے پاس کوئی ایسی چیز موجود نہیں تھی جسے یہ آپس میں تقسیم کرتے، اور اس تقسیم کے دوران کوئی تنازع پیدا ہوتا۔ چنانچہ اولاد نہ صرف والدین کے انتقال کے بعد بھی ایک دوسرے سے ملتی رہی، بلکہ وقت گزرنے کے ساتھ ساتھ ان کی محبت میں اضافہ بھی ہوتا گیا۔ آپ کبھی ملک میں کزن میرجز پر بھی تحقیق کریں، آپ یہ دیکھ کر حیران رہ جائیں گے۔ کزن میرج کرنے والے زیادہ تر لوگ وہ ہوتے ہیں جن کے دادا اور نانا ترکے میں زمین جائیداد چھوڑ کر نہیں جاتے۔ والدین نے کیونکہ دولت نہیں چھوڑی ہوتی، چنانچہ بچے آپس میں ملتے رہتے ہیں، اور جب ان کی اولاد جوان ہوتی ہے تو بھائی بھائی سے رشتہ مانگ لیتا ہے، اور بہن اپنی بیٹی بھتیجے سے بیاہ دیتی ہے، اور یوں محبت اور رشتے آگے بڑھتے جاتے ہیں۔ جبکہ آپ ان کے مقابلے میں امیر خاندان کے بچوں کو اپنے کزنز کے گلے کاٹتے دیکھیں گے۔ یہ غریب اور امیر خاندانوں کی زندگی کا ایک پہلو ہے۔ آپ اب دوسرا پہلو بھی ملاحظہ کیجئے۔ میں نے زندگی میں غریب والدین کے زیادہ تر بچوں کو ترقی کرتے دیکھا۔ آپ بھی سروے کریں، آپ بھی زندگی کے مختلف شعبوں کے کامیاب لوگوں کا بیک گراؤنڈ دیکھیں۔ آپ کو 80% کامیاب لوگوں کا بچپن غربت اور اسرت میں لتھڑا دکھائی دے گا۔ والد غریب تھا، وہ لوہا کوٹتا تھا، وہ موچی، کسان، سیلز مین یا فیکٹری مزدور تھا، وہ کلرک یا سیکشن آفیسر تھا، وہ مزارہ تھا یا پھر وہ معمولی دکاندار تھا، لیکن بیٹا سیٹھ بن گیا، مل مالک، اعلیٰ افسر، جرنیل، سائنسدان یا اداکار ہو گیا۔ آپ یہ ڈیٹا جمع کریں اور پھر اپنے آپ سے پوچھیں کیوں اور کیسے۔ آپ وجہ جان کر حیران رہ جائیں گے۔ غربت میں 10,000 خرابیاں اور 1,00,000 خامیاں ہوتی ہیں، لیکن اس میں ایک ایسی حیران کن خوبی ہوتی ہے جو دنیا کی کسی دوسری چیز میں نہیں پائی جاتی۔ غربت دنیا کا سب سے بڑا تانا ہے۔ یہ تانا انسان کے اندر غربت کے خلاف شدید نفرت پیدا کر دیتا ہے، اور انسان سینہ ٹھوک کر اس کے سامنے کھڑا ہو جاتا ہے۔ یہ غربت سے لڑ پڑتا ہے اور ہمیشہ کامیاب ہو جاتا ہے۔ میں غریب والدین کے کامیاب بچوں سے ہمیشہ عرض کرتا ہوں، آپ اللہ تعالیٰ کے بعد اپنے غریب والد کا شکریہ ادا کریں۔ کیوں؟ کیونکہ آپ کی یہ ساری کامیابی آپ کے والد کی غربت کا رد عمل ہے۔ آپ کو آپ کے ناکام اور غریب والد نے کامیاب اور امیر بنایا۔ آپ اگر بچپن میں غربت اور ناکامی نہ دیکھتے تو آپ کے دل میں کبھی ناکامی اور غربت کے خلاف اتنی نفرت پیدا نہ ہوتی، اور آپ کے دل میں اگر یہ نفرت سر نہ اٹھاتی تو آپ کبھی کامیاب نہ ہوتے۔ میں اسی طرح سخت ماں باپ کے کامیاب بچوں سے بھی عرض کرتا ہوں، آپ اپنے والدین کی سختی کا شکریہ ادا کریں۔ وہ اگر آپ پر سختی نہ کرتے تو آپ شاید گھر سے نہ بھاگتے، آپ شاید کتابوں، اسپورٹس اور کاروبار میں پناہ نہ لیتے، اور شاید آپ میں حالات کے خلاف لڑنے کا اتنا حوصلہ پیدا نہ ہوتا۔ یہ حوصلہ، سختی کا مقابلہ کرنے کی یہ ہمت آپ کی کامیابی کا اصل گر ہے، اور آپ نے یہ گر اپنے والدین کی سختی، ظلم اور منفی رویوں سے کشید کیا۔ وہ اگر نرم نہ ہوتے تو آپ اس وقت کامیابی کی آخری سیڑھی کے بجائے میاں چنوں میں بوریاں جھاڑ رہے ہوتے ہو، یا پھر آپ نے لاڑکانہ میں آلو چھولے کی ریڑھی لگائی ہوتی۔ یہ آپ کے والدین کی سختی تھی جس نے آپ کو زندگی کے نئے میدان تلاش کرنے پر مجبور کیا۔ یہ سختی تتلی کے انڈے کا وہ باریک سوراخ ثابت ہوئی جس سے نکلنے کی کوشش میں قدرت تتلی کے جسم پر خوبصورت پر اگا دیتی ہے۔ انڈے کا سوراخ جتنا چھوٹا ہوتا ہے، تتلی کے پر اتنے ہی خوبصورت اور لمبے ہوتے ہیں، اور یہ سوراخ جتنا بڑا ہوتا ہے، تتلی کے مرنے کے چانس بھی اتنے ہی بڑھ جاتے ہیں۔ زندگی میں اگر سختی، غربت اور مسائل نہ ہو تو شاید دنیا میں کوئی ایڈیسن، آئنسٹائن، نیوٹن، شیکسپیئر، مائیکل اینجلو، مارک زکربرگ اور بل گیٹس پیدا نہ ہو۔ دنیا کے زیادہ تر کامیاب لوگ سختی اور غربت کی پیداوار ہوتے ہیں۔ یہ مشکلات کے کونکون سے نکلتے ہیں۔ چنانچہ آپ اگر امیر ہیں تو آپ جان لیں آپ کی جائیداد آپ کے بعد آپ کے بچوں کو اکٹھا نہیں بیٹھنے دے گی، اور آپ اگر غریب ہیں تو آپ ہرگز ہرگز شرمندہ نہ ہوں۔ آپ کی یہ غربت آپ کے بچوں کی کامیابی کا ذریعہ بنے گی، اور یہ ان کو ایک دوسرے سے جوڑے بھی رکھے گی۔ غریب باپ امیر باپ کے مقابلے میں ہمیشہ فائدے میں رہتا ہے۔